समर साहिबा, ये जो पॉजिटिविटी का इजहार आप लोग कर रहे हैं कि उल्टी गिनती भी सीधी हो जाएगी, ये हो जाएगा, ये बिलावल साहब के रीसेंट बयानात से तो नज़र नहीं आ रहा। वो तो आईनी ऑप्शन तक की बात उन्होंने आज कर डाली है, अब फिर पीछे क्या रह गया? देखें, आईनी ऑप्शन तो हर पॉलिटिकल पार्टी के लिए हर वक्त अवेलेबल होती है। बिलावल साहब के लिए भी अवेलेबल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी अवेलेबल है और दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए भी अवेलेबल है। लेकिन बिलावल साहब के जो दूसरे बयानात हैं कि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन में कुछ मतलब एक वो परसेप्शन बिल्ड कर रहे हैं कि इट्स नॉट अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन, तो आई थिंक वो बात बिल्कुल हकायत से बरक्स है। अगर आप पिछले 3-4 दिनों में देखें, अगर आप हवेलियाँ में पूंछ में जलसा देखें जहाँ पे इनके एक्स प्राइम मिनिस्टर फैसल राठौड़ की कंस्टिट्यूंसी थी, वहाँ से मोहसिन अजीज़ साहब ने एक जलसा किया ह्यूमंगस, मतलब अवाम ही अवाम थी, सर ही सर थे जब जहाँ तक आप देख सकें। उसकी जो नेक्स्ट हल्का था हवेलिया में फॉरवर्ड कहूटा हवेली फॉरवर्ड कहूटा, वो LOC के साथ लगने वाला हल्का है। वहाँ पे लोगों ने पाकिस्तान हमारा है और हम पाकिस्तान के नारे लगाए हैं। मुस्लिम लीग के वहाँ पे जो जलसे थे बाग में, कल राना सनाउल्लाह साहब और अमीर मुकाम साहब गए हैं, द क्राउड्स हैव बीन हिस्टोरिक। अब आप मुझे कहें कि ये परसेप्शन जो बिल्ड की जा रही है कि नहीं ग्राउंड पे उनको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, ये कौन लोग हैं इन जलसों में, कौन बैठा हुआ है, कौन आ रहा है, कौन ये नारे कर रहा है? आप वहाँ पे मुस्लिम लीग के कैंडिडेट्स की रिसेप्शन देखें, उनकी रैलीज देखें, मतलब वो फूल ही फूल हैं। मैं समर साहिबा एक अर्ज करूं, मुझे ये भी याद है कि पीपल्स PTI के जलसों पे PMLN वाले लोग ही कहते थे ना कि जो जलसे होते हैं ये कोई मेजर नहीं होता। देखिए, इलेक्शन कैंपेन में और क्या चीज़ मेजर होती है? जलसे, आपकी क़यादत फिर रही है, बिलावल भुट्टो साहब भी फिर रहे हैं, उनके सामने क्राउड्स देख लें, और राना सनाउल्लाह और अमीर मुकाम साहब के सामने। PTI का भी फिर वो जेन्युइन ही हुआ ना मैंडेट, जिसके ऊपर आप हमेशा सवाल उठाते हैं। देखिए, PTI का एक अपना मैंडेट था जिसको कम से कम मैंने हमेशा तस्लीम किया है, लेकिन जो इनका जो एक मैंडेट है कि जी हम हैं पूरे पाकिस्तान में, वो मैंडेट ये खुद ही नहीं प्रूव कर सक रहे। इतना बड़ा दिन था यौम कश्मीर के ऊपर, इन्होंने 5 अगस्त के ऊपर इन्होंने अपना यौम कश्मीर नहीं, जिस दिन इंडिया ने आर्टिकल 370 हाँ इस्तेसाल कश्मीर ना, आप लोगों ने इमरान खान साहब की रिहाई की प्रोग्राम कर लिए, तो सिवाय पेशावर में प्रोग्राम कहाँ हुए? कहीं पे हो पाए? और पेशावर में भी जो प्रोग्राम हुए उसमें भी बड़ा इन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगाया है। इट वाज अ गुड प्रोग्राम, आई विल गिव देम दैट, बट एवरी MNA एवरी मिनिस्टर ऑफ देयर ग्रुप, मतलब ग्रुप्स भी होते हैं ना, और ग्रुप सुहेल अफरीदी साहब के ग्रुप वाले जो फ्रंट एंड सेंटर भी थे, जिन्होंने तकरीरें भी की। सुहेल अफरीदी साहब की तो आजकल फेवरेट वर्ड है उनका और शफी जान साहब का काले चैनल ना, जियो का रिपोर्टर भी काले चैनल से आता है, दूसरा भी तीसरा भी। तो जुनेद अकबर साहब ने उस स्टेज पे खड़े होकर कह दिया कि लोगों ने अरबों रुपए कमाए इमरान खान के नाम पे, अब उनको चाहिए कि इस रिहाई की तहरीक में भी वो कंट्रीब्यूट करें। तो जब वो हम जैसे लोग कहते थे तो वो कहते थे कि ये काले चैनल्स के साथ मिल गए। सो सुहेल अफरीदी हैज अ लॉट ऑफ आंसरिंग टू डू, बट मोना उस दिन 5 अगस्त को अलीमा साहिबा एंड खान साहब सिस्टर्स डिडंट पार्टिसिपेट। वो गई नहीं। जो खुरम जीशान टाइप जो उनके बहुत जियाले और बहुत हार्ड लाइनर, वो नहीं गए। क्या प्रॉब्लम है उन्हें, आपको लगता है? मुझे क्या पता है, तो ये बताएंगे ना। इनके जो चेयरमैन थे बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने उसी दिन कह दिया कि नेशनल गवर्नमेंट बननी चाहिए, उसी दिन उनकी डिमांड आ गई। तो नेशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या? फवाद चौधरी वाली जो डिमांड है वो लोग पहले से कह रहे हैं, फवाद चौधरी वाली मौलवी साहब जो वो बातें कर रहे हैं, तो मतलब जिन लोगों का मैंडेट, हम जैसे लोगों का मैंडेट आप नहीं तस्लीम करते, लेकिन नेशनल गवर्नमेंट में आप हमारे साथ बैठने के लिए रेडी हैं। इंटरेस्टिंग। हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठने के लिए रेडी हैं, हमारे लोगों के साथ बैठने, सिर्फ फर्क ये कि वो अपनी बेंचेस को नेशनल गवर्नमेंट को आप माइनस इमरान खान समझती हैं या नहीं? इमरान खान तो इज इन जेल। It means माइनस इमरान खान, मतलब ये अग्री कर चुके हैं इस बात? नहीं, बट आई एम सेइंग इमरान खान तो इज इन जेल, वो तो कन्विक्टेड एक इंसान है ना जेल में। तो अब इस तरह तो नहीं हो सकता कि जो कॉन्विक्ट हो वो भी आके नेशनल गवर्नमेंट का हिस्सा बने। ये तो इनकी तरफ से बात हुई थी, तो ये इनके धड़े हैं जो खुल के 5 अगस्त को सामने आ गए। जी झगड़ा साहब, ओवर टू यू। आप किस धड़े में ये भी बता दें फिर, अगर इस हिसाब से कि आप इतने जो धड़ा स्टेज पे नहीं था जलसे वाले दिन। और ये भी बताएं कि वो पैसे अस खुद खर्च करने हैं, जो जुनैद अकबर साहब ने भी तलकीन की है कि उनके नाम से अगर इतना कमाया है, तो क्या आप समझते हैं कि PTI के तमाम लीडरान इंक्लूडिंग ऑफ कोर्स योर गुड सेल्फ, मतलब आप लोगों को ये काम करना चाहिए? पहले तो ये बात क्लियर कर देना, जो आप लोगों की डिस्कशन हुई कि जलसों के बावजूद क्यों PMLN की क्रेडिबिलिटी नहीं है।
دیکھیں ایک بات اچھی ہے، سمر سے جھوٹ آسانی سے نہیں بولا جاتا، وہ آپ کو تھوڑی سی ہچکچاہٹ نظر آ جاتی ہے، بٹ وہ اس لیے کہ آپ وہ پشاور کا حال ہی دیکھ لیں جہاں پہ ہم دونوں 8 فروری کو تھے، ایک ان کا ساتھ والا حلقہ تھا، ان کے پارٹی کے ابھی ایک طارق عوان صاحب ہیں، انہوں نے 3000 ووٹ نہیں لیے تھے، ان کے کوئی جلسے جو ہوں گے 30-40 لوگوں سے زیادہ کے نہیں ہوں گے، وہ 30,000 ووٹ لے کے جیت گئے کامران بنگس سے۔ ایک ان کا اور کالیگ ہے وہ جو میرے حلقے پہ نوٹیفائی ہوا، وہ ان کی کنٹروورسی بھی چلی، ان کے خلاف تو سمر کے بیان موجود ہیں کہ 1608 ووٹ تھے ان کے، ٹھیک ہے جی، اچھا ہاں اچھا پھر آپ جو ہے وہ آتے جائیں اسی طریقے سے جو نواز شریف کی سیٹ پہ ہوا تھرو آؤٹ۔ تو انفارچونیٹلی ایشو یہ ہے، سمر اپنی سیٹ پہ کنٹروورسی مانتی ہے، تو انفارچونیٹلی یہ ہے کہ الیکٹرل کریڈیبلٹی پہ جو لوگوں کا یقین جو ہے وہ چلا گیا ہے نا، تو اس کے بعد اب جلد سے زیادہ ہو کم ہو جو ہو نہیں ہو، پیپلز پارٹی کا بھی چلا گیا ہے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں میں تو 24 میں بھی نہیں تھا یقین، ہمیں پتا تھا۔ میں یہاں پہ ہی بیٹھا تھا اس دن، پیپلز پارٹی کے کوئی سینیٹر جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کی سیٹیں یہ وہ تو ان کے یار آپ کہہ رہے ہیں تو وہ تو پھر آپ کو بھی کہتے ہیں کہ آپ کے صدر کیوں ان کے ووٹوں سے بنے ہوئے، ہاں کریکٹ رائٹ۔ تو ہمیں یہ سب کچھ ٹھیک کرنا ہے۔ محسن نقوی نے ٹھیک کہا، سسٹم کولیپس کر گیا ہے، لیپ ٹاپس دینے سے نہیں ٹھیک ہوگا، نواز شریف کے آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر بننے سے نہیں ٹھیک ہوگا، اور انہوں نے یہ بھی ٹھیک کہا کہ یہ وہ 80 سال کی بات کر رہے تھے، تو 80 سال میں 3 سال عمران خان کے نکال دیں، کریکٹ 77 سال کن کی حکومت رہی ہے؟ 1981 سے نواز شریف گورنمنٹ میں ہے، ملٹری ادوار بھی تو رہے نا، 1956 سے جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو یا ان کی اولاد گورنمنٹ میں ہے، اور باقی جو ہے وہ محسن نقوی کی پارٹی، 3 ہی پارٹیاں ہیں نا، ٹھیک ہے جی، جنہوں نے حکومت کی ہے۔ عمران خان نے تو 3 سال کی ہے۔ ہمیں سسٹم ریسیٹ کرنا ہے، پاکستان کے لیے ریسیٹ کرنا ہے، اس میں سب سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ آپ عمران خان کے بغیر نہیں کر سکتے۔ یہ بات ٹھیک ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی، کل ہماری ایک میٹنگ ہوئی کہ اس میں یہ بات ہوئی کہ ہمیں سارے سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ جو ہے وہ لانا ہے۔ آپ کی سنا ہے آج کل بہت لوگوں سے میٹنگز ہو رہی ہیں، یہ آپ کی میٹنگ ودن پی ٹی آئی تھی یا کچھ ایکسٹرنل کچھ افراد سے بھی میٹنگ تھی آپ کی، جو آپ کہہ رہے ہیں کل بھی آپ کی؟ نہیں، ہماری کل پی ٹی آئی کی میٹنگ، پی ٹی آئی کی میٹنگ، اور بھی میٹنگز ہو رہی ہیں آج کل یا نہیں؟ یو ڈینائی؟ مجھے کسی میٹنگ کا نہیں پتا، بٹ دیکھیں فار ایگزامپل لیٹس سے اگر آپ کا ہے، میں تو اس بات کے حق میں ہوں کہ لیٹس سے ٹیک سہیل افریدی، ان کی کسی بھی اسٹیٹ فنکشنریز سے جو ہے وہ میٹنگ ہو، ان کو کرنی چاہیے۔ میں تو اس بات کے حق میں ہوں کہ جو خیبر پختونخوا میں ملیٹنسی کا چیلنج ہے، وہ تبھی حل ہوگا جب وفاقی حکومت، صوبائی حکومت، پولیس، ملٹری لیڈرشپ ایک پیج پہ ہوگی، اور میری سجیشن یہ ہوگی کہ اس کے لیے جو پروونشل ایپیکس کمیٹی ہے جو چیف منسٹر چیئر کرتے ہیں، کہ وہ بڑی فریکوینسی سے جو ہے وہ آئے۔ اور کل یہ بات بھی ہوئی کہ دیکھیں یہ ہماری سٹرگل رہے گی، اور اس سٹرگل کا ایک سمپل مقصد ہے، اگر لیجٹمیٹ کانسٹیٹیوشنل رائٹس کے لیے آئین کے، قانون کے، عدالتوں کے دروازے بند ہوں، تو پھر یہ آپ پہ فرض ہو جاتا ہے کہ آپ کسی طریقے سے وہ سٹرگل جو ہے وہ آئینی طریقے میں سٹریٹس پہ لے آئیں۔ اچھا، ون لائن اباؤٹ بفور آئی گو ٹو مندوخیل صاحب، بہت ضروری بات ہے یہ، اس کا جواب آنا اہم بھی ہے، سمر صاحبہ نے بھی اس کی نشاندہی کی، علیمہ صاحبہ ان کی عدم موجودگی، یہ مطلب ایون 5 آپ کے اگست کے احتجاج میں آپ نے سولیڈیرٹی کشمیر سے دکھانے کی جگہ وہ کہتی ہیں کہ آپ نے خان صاحب سے استحصال کے خان صاحب بنایا آپ نے۔